أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए खैरुन निकाह ऐसरुहु। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए बेहतरीन निकाह अगदा चिकम निकाह डेर ज़्याद आसानी न अगा बेहतरीन निकाह था। खैरुन निकाह ऐसरुहु नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए कि बेहतरीन निकाह अगदा श निकाह अगदा चकम निकाह डेर ज़्याद आसानी। जमा खुरु मुसलमानान वरुणो नन चे मुरा मुआशरे चे कम रिवाज रवान दा इंतहाई गलत और कुरान हदीस खिलाफ रिवाज रवान दा। नन मुरा श निकाह अगे तवायु चिकम निकाह चे मुरा बल मुसलमान दे तंकु। नन मुरा बेहतरीन निकाह अगे तवायु चिकम निकाह चे मुरा डेरा सोना वलिकु डेरा सोना पछे उगाड़ू डेर समानु ना पछे उगाड़ू बल मुसलमान डेर तंकु नु अगा त मुरा श निकाह वायु। जमा खुजू मुसलमानान वरुणो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो बल हदीस मुबारक था। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई कि अगा निकाह डेर ज़्याद बरकत वालदा चिकम निकाह चे बोझ कमी यानी खर्चा पशे कमाई पबुल मुसलमान बांधे बोझ नवाचा खर्चा न और बांधे वाचा नो अगा निकाह डेर ज़्याद बरकत वाला। जमा खुजू मुसलमानान वरुणो नन अक्सर पकोरो से झगड़े दी लांजे दी और दुस्तिगाने खरापीजी और तलाकू न कीजी अल्लाह दी मुश्तूल मुसलमान ल तलाकू न उसती नो दे युवा घट वजह दादा चे मुरा कल अवल दे खपले बच्चे निकाह कहू खपला बच्चे वरकऊ नो बे आगा दे मुर खपले बच्चे निकाह दे कुरान हदीस खिलाफ को प हराम तरीके से रहो को प नाजायज़ तरीके से रहो को नो अगेना बात चकम दे बे दे मुरा बच्चे गुजरान वक्त राय पकोरो से बयान न कीजी। जमा खुजू मुसलमानान वरुणो नन से कम मुसलमानो हाल दा चकला दाय खपला बशे वरके न दाय अवल अवल दे सोने मुतालबा के द्रेब माता जोड़ा द्रेब में लुरता जोड़ा दोरब माता क्या दोरब में लुरता वर क्या दोरब में लुरता सामान क्या दासिबा कमरा होता शा दाबा होता क्या दाबा होता क्या। जमा खुजू मुसलमानान वरुणो दा कुरान हदीस खिलाफ था और दा हराम दा दे लवजना बेशात कोरोशे लांजे और झगड़ी च मुड़ा खपला बचे वरकू खुप हराम तरीके से राय वरकू हराम पैसे और बांधे वाखलू दे लवजना बे कोरोशे लांजी। जमा खुजू मुसलमानान वरुणो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई खैरुन निकाह ऐसरुहु बेहतरीन निकाह अगदा श निकाह अगदा चकम निकाह डेर ज़्याद आसानी और डेर ज़्याद बरकत अग निकाह की डेर ज़्याद इत्मीनान और सुकून और राहत प अग निकाहो ची चकम निकाहो बंद खर्चे कमी होसी गलत मुतालबोना ल गलत पैसोना ल गलत सोनोना खपल जानोना बच। जमा खुजू मुसलमानान वरुणो मुश्तूर मुसलमानान तो पकार दा च निकाहुना दे आम को
نبی کریم علیہ السلام دی حدیث مبارکو خلاصه او مفهوم دادا چې کومه معاشره چې نکاحونه آسان سی نه به هغه معاشره چې زناګانې مشکل سی بیا ګناهونه ختم سی فحاشیګان ختم سی او زما خورو مسلمانانو ورونو دا کتابو لیکلي دي چې کله د خپل بچای بلوغت ته ورسېدای او دای بالغ سلای نو فوراً د شادي بندوبست وکړه او چې کله د بچی بالغ اصلا بلوغت ته ورسېدا نو فوراً خپل بچی پارا د نیک رشته بندوبست وکړه او خپل بچی شکر ته ورکا بهترین کور ته ورکا نیک رشتو ته وغواړه زما خورو مسلمانانو ورونو نن چې مسلمانو کوم حال دا خپل بچی تراند شینولی او شینولی چې ښه زیات ټیم ور باندې تیر سي نو دلته بیا دا خپل بچی ورکوي زما خورو مسلمانانو ورونو الله تبارک وتعالی دې مشتا قرآن و حدیث باندې عمل کولو توفیق او نصیب کی واخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین.